बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो एवरीवन, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका होस्ट कंसल्टेंट मेडिकल स्पेशलिस्ट डॉक्टर तनवीर अरशद चौधरी। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हेल्थ स्पेशल ऑन स्पेशल टीवी। जैसा कि हमारे तमाम व्यूअर्स जानते हैं कि हमने हमेशा करंट इशू को टाइटल करने की कोशिश की है और हमारा इस प्रोग्राम का जो विजन है, पर्पज़ है, मकसद है, वो बेसिकली जितनी भी हमारी ऑडियंस है उनको वेल अवेयर करना, उनको वेल एजुकेट करना और उनके जो मसाइल हैं, जो उनकी बॉडी के ऊपर हेल्थ से रेलिवेंट जो कॉम्प्लिकेशंस हैं या कोई भी ऐसे साइन और सिम्टम्स जो उनकी बॉडी में रूनुमा होते हैं, उनके बारे में उनको आगाही देना और फिर ऐसी बीमारियां जो क्रोनिक डिजीज़ हैं उसकी मैनेजमेंट कैसे करनी है और कौन सी स्पेशलिटी में जाके आपने अपना ट्रीटमेंट करवाना है, इन सारे मामलात पर हम अपने इस प्रोग्राम हेल्थ स्पेशल के थ्रू अपनी जितनी भी ऑडियंस है कोशिश करते हैं कि उनको वेल अवेयर करें, वेल एजुकेट करें, उनके नॉलेज को अपडेट करें और दुनिया में होने वाली जितनी भी जिद्दत है, तरक्की है या जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है आपके हेल्थ से रेलिवेंट, वो आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करें। आज का जो हमारा बेसिकली मौजू होगा वो, जैसे कि आपको पहले ही पता है कि हम अपने प्रोग्राम की प्रॉपर जो है एडवर्टाइज़ करते हैं और जो भी हमारा गेस्ट होता है उसके नॉलेज के हवाले से, फिर अपने गेस्ट की स्पेशलिटी के हवाले से, फिर पब्लिक के अंदर उठने वाले जितने भी सवालात होते हैं, इन सब को मद्देनज़र रखते हुए हम अपना प्रोग्राम डिज़ाइन करते हैं। आज का हमारा प्रोग्राम ये है कि 50 to 60% जो पॉपुलेशन है पूरी दुनिया में वो तकरीबन डायबिटीज़ हैं, यानी शुगर में कन्वर्ट हो चुकी है या वो कन्वर्ट होने वाले हैं, क्योंकि प्री डायबिटिक हैं या डायबिटीज़ हैं। अब शुगर एक ऐसी बीमारी है जिसमें आपकी लाइफस्टाइल चेंजिंग है, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस करनी पड़ती हैं, तो फिर जाके आप अपने आप को मैनेजेबल करके अपनी लाइफ में आसानियां पैदा करते हैं। तो आज का हमारा ये जो प्रोग्राम है इसके ऊपर हम बात ये करेंगे कि इंसुलिन, बेसिकली लोग जो इंसुलिन पे जाते हैं या वो शुगर उनको बार बार चेक करनी पड़ती है, तो इसमें जैसे स्टार्ट से अगर हम देखें, आज से एक सदी आप पीछे चले जाएँ या 20, 30, 50 साल पीछे चले जाएँ, वो टेक्नोलॉजी जो वहाँ पे मौजूद नहीं थी, आज 2024 में वो टेक्नोलॉजी मौजूद है जिसने आपकी ज़िंदगियों को आसान किया है। इसी में से एक टेक्नोलॉजी वो है जिसमें हमने इंसुलिन पंप्स का नाम आपने सुना होगा। पहले लोग इंसुलिन इंजेक्ट करते थे, फिर जब ये पंप 70 की दिहाई में आए तो उस वक्त इनका साइज़ बहुत बड़ा होता था, लोग जैसे स्कूल बैग होता है ऐसे पीछे डालते थे। फिर जिद्दत आती गई, आते आते अब ये मोबाइल की शेप इख्तियार कर गए। अब हम अपने इस प्रोग्राम में बात करेंगे कि इंसुलिन पंप्स जो हैं वो बेसिकली क्या चीज़ हैं, कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है और फिर जो है वो उनकी कॉस्ट क्या, अफोर्डेबिलिटी के क्या इश्यूज़ हैं और पेशेंट जो है वो किस तरह अपनी लाइफ को आसान बना सकता है। हमारा इससे अगला जो दूसरा टॉपिक इसी के साथ रेलिवेंट होगा वो ये होगा कि जैसे आप अपनी शुगर को मॉनिटर करने के लिए डिफरेंट लैब टेस्ट करवाते हैं या इसके अलावा आप बार बार जो है वो पेन के साथ, ग्लूकोमीटर के साथ अपनी शुगर चेक करते हैं, तो आज के दौर के अंदर चूँकि सेंसर आ चुके हैं जो आपकी शुगर की मॉनिटरिंग करते हैं, और ये क्या हैं, किस तरह लगाए जाते हैं, किस किस तरह ये मॉनिटर करते हैं, कब कब का रिकॉर्ड रखते हैं, कैसे ये मैनेजेबल हैं, कैसे आपकी ज़िंदगियों को आसान करते हैं, इन सारे मामलात पर हम बात करेंगे। और हमारे स्टूडियो में मोस्ट पॉपुलर, मोस्ट फेमस शख्सियत जो है वो हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ रखती हैं, जिनका हमारी मुल्क की कम्युनिटी के लिए और हमारी मेडिकल कम्युनिटी जो है, हमारे जो डॉक्टर्स हैं जिसमें जीपी है, फैमिली फिजिशियन हैं, कंसल्टेंट हैं, हाउस ऑफिसर्स हैं, पीजी हैं या एसोसिएट्स हैं, इन सब को ट्रेन कर चुकी हैं और इस तरह दुनिया के डिफरेंट ममालिक में अपनी खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। कनाडा में, सऊदी अरब में, मलेशिया में पिछले दिनों में हमारे साथ लाइन पे मौजूद थी, आज हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ रखती हैं मोस्ट पॉपुलर, मोस्ट फेमस, मोस्ट एक्टिव कंसल्टेंट डायबिटोलॉजिस्ट डॉक्टर फौजिया मोइन। डॉक्टर साहब, वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया आपका। अब हमने डॉक्टर साहब को अपने स्टूडियो में दावत दी है और अब अपने प्रोग्राम में तकरीबन कोशिश ये करेंगे कि स्टेप बाय स्टेप हम अपने इस प्रोग्राम को लेके चलें ताकि हमारी जो ऑडियंस है उनको ये समझ आए कि ये प्रोग्राम जो आपके लिए, हमारे लिए किया जा रहा है, इसका पर्पज़ आपको एजुकेट करना है, ताकि एजुकेट करें आपके और आपके सराउंडिंग में रहने वाले लोगों की ज़िंदगियों को आसान किया जा सके। डॉक्टर साहब, जैसे कि मौजू से ही पता है लोगों को कि हम अपने प्रोग्राम में ये कह चुके हैं कि हम इंसुलिन पंप्स के ऊपर बात करेंगे और सेंसर्स के ऊपर बात करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा आपसे ये सवाल है कि इंसुलिन पंप है क्या चीज़, इसकी हिस्ट्री क्या है? फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आपने इस टॉपिक को, जिसकी अवेयरनेस इस वक्त हमारे मुल्क में काफ़ी कम है,
उसको हाईलाइट करने की पूरी भरपूर कोशिश की. एक्चुअली इंसुलिन पंप जो है वो कंटिन्यूस सबक्यूटेनियस इंसुलिन डिलीवरी या इन्फ्यूजन है, CSII, राइट. सो इंसुलिन पंप एक ऐसी मशीन है जिससे कि आपकी हम मिमिक करते हैं नॉर्मल इंसुलिन डिलीवरी इन द बॉडी. अब नॉर्मल इंसुलिन डिलीवरी इन अ हेल्दी पर्सन क्या है कि बेजल इंसुलिन स्पर्ट में थोड़ी थोड़ी आती है, और जब हम खुराक खाते हैं तो एकदम ह्यूमंगस अमाउंट ऑफ बोलस निकलती है इंसुलिन बॉडी में. ठीक है. बॉडी ने उसका एक बड़ा जबरदस्त तनासुब रखा होता है कि कितनी बेजल निकलनी है 24 घंटे और कितनी बोलस किस खाने के लिए निकलनी है, और 2 घंटे में आप मिठाई का डब्बा भी खा लो तो नॉर्मल हेल्दी बंदे की 2 घंटे बाद शुगर बैक टू नॉर्मल होती है. ठीक है. ये बॉडी का एक डायनामिक मैकेनिज्म है इंसुलिन डिलीवरी का. DCCT ट्रायल के बाद and even addict trial, but DCCT had a landmark impact on the treatment ठीक है. and monitoring of intensive insulin therapy. ठीक है. अब इंटेंसिव इंसुलिन थेरेपी हम ज़्यादा करते हैं अपने चिल्ड्रन विद डायबिटीज़ टाइप 1 लोगों में, ठीक है. और टाइप 2 में भी हम करते हैं जहाँ पे इंसुलिन का बहुत ज़्यादा इंसुलिन फेलियर होता है, इंसुलिन डेफिशिएंसी बहुत होती है. ठीक है. सो पंप जो है वो मिमिक करता है उसी फिजियोलॉजिकल इंसुलिन डिलीवरी को बाय गिविंग अ बेसल एंड देन बाय गिविंग अ बोलस. ठीक है. अब जब मैंने ये 2000 में अमेरिका में ट्रेनिंग ली थी इंसुलिन पंप की, तब तो बिल्कुल ही पंप मीना रीजन में किसी को नहीं पता था. सो जब मुझे सर्टिफिकेशन दी जा रही थी तो आई वाज टोल्ड कि यू आर द फर्स्ट फिजिशियन फ्रॉम मीना रीजन जिनको हम इंसुलिन पंप पे ट्रेन किया, एंड यू आर द फर्स्ट वन. तो वहाँ से आई रियली फेल्ट वेरी प्राउड. मैं बहुत जोश व खरोश से ये 2000 में आई पाकिस्तान के, आई हैव टू वर्क ऑन पंप. यहाँ के ऐसी रियलिटी ने हिट किया ना कि पंप इज एन एक्सपेंसिव डिवाइस, और प्लस पंप को आप बगैर 24/7 टेक्निकल सपोर्ट टीम के नहीं चला सकते. ठीक है. तो ये 2000 से लेके आई थिंक ये 2022 या 20 में फाइनली पंप पाकिस्तान में आया. ठीक है. उसके बीच में आई वॉज इन सऊदी अरेबिया. आई वॉज वेरी लकी. मुझे एक ऐसे इंस्टीट्यूट में काम करने का मौका मिला जहां मुझे फ्री हैंड दिया गया था, पूरा एक डिपार्टमेंट मेरे हवाले किया गया इंटेंसिव इंसुलिन थेरेपी का. इंसुलिन पंप्स आ रहे हैं, ट्रेनिंग्स हो रही हैं पूरे सऊदी अरेबिया में. अगेन आई एम वेरी फॉर्चुनेट कि आई वॉज द ट्रेनर फॉर देम. ठीक है. और जगह जगह हमारे ट्रेन किए हुए फिजिशियंस ने फिर जाके अपने पंप यूनिट्स खोले. तो इंसुलिन पंप की जो फिजियोलॉजिकल मिमिकिंग है वो टाइप 1 बच्चों में बेहतरीन है, बिकॉज ग्रोथ आपको पता है बच्चों को अगर पीडियाट्रिक पॉपुलेशन है तो इंसुलिन की सही डिलीवरी, लो शुगर अटैक्स को रोकना, हाई शुगर अटैक्स को रोकना, डायबिटिक कीटोएसिडोसिस को रोकना, इंसुलिन पंप प्लेज अ ब्यूटिफुल रोल. ठीक है. अब यहाँ पे मैं एक स्लाइड दिखाना चाहूंगी जिसमें कि हमारी एक हिस्ट्री है कि इंसुलिन पंप्स की एवोल्यूशन कैसे हुई. तो इफ यू कैन हैव दैट स्लाइड. ओके. सो उसमें ये होता है कि 1960s में फर्स्ट प्रोटोटाइप ऑफ इंसुलिन पंप बना जो कि बहुत ह्यूज जैसे आपने कहा था, और उसमें ग्लूकागॉन की भी लगी हुई थी लाइन एंड ऑल दैट, बट वो प्रोटोटाइप था. वहां से चलते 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 आज हम ये 2000 में हम सेंसर ऑगमेंटेड पंप्स पे आ गए. ठीक है. पहले हम बिल्कुल एक छोटे से इंसुलिन पंप में थे, कोई सेंसर नहीं था, कुछ नहीं था, लेकिन उसके साथ भी हमने इतनी सक्सेसफुल हाई रिस्क प्रेगनेंसीज को डील किया, नॉर्मलाइज किया शुगर को. उस वक्त तो ग्लूकोमीटर से शुगर चेक होती थी. जी. सो करते करते अब हमारे पास जो इंसुलिन पंप है इस वक्त, वो इंसुलिन पंप जो है वो हमारा सेंसर ऑगमेंटेड है और सेमी क्लोज्ड लूप पंप है. सेमी क्लोज्ड लूप पंप जो है उसमें होता ये कि सेंसर ऑगमेंट करता है. इट्स अ सेंसर ऑगमेंटेड मींस के सेंसर लगा हुआ है, सेंसर बात कर रहा है पंप से, पंप बात कर रहा है सेंसर से, और वो दोनों मिलकर देख रहे हैं कि ब्लड शुगर की वेरिएशन कितनी है. ठीक है. उस वेरिएशन के हिसाब से जो लेटेस्ट 780G पंप है जिसको हम यूज कर रहे हैं, वो बेजल ऑटोमेटिक देता है. इट्स एन ऑटोमेटेड डिलीवरी. उसको हम नहीं किसी तरह से भी डील करते, और उस ऑटोमेशन के बाद
صرف کھانا کھاتے ہوئے ہم نے کتنا کھانا ہے اور اس کے لیے کتنی بولس انسولین لگانی ہے، ہم وہ بٹن پریس کرتے ہیں اور آٹومیٹک انسولین چلی جاتی ہے، کیونکہ پمپ کے پیچھے کارٹریج ہے. اس کارٹریج میں ہم 300 یونٹس انسولین کا یا 250 یا 200 ویدر کے حساب سے، ریکوائرمنٹ کے حساب سے ہم اس میں بھر لیتے ہیں. وہ وہاں سے ایک کیتھیٹر آتا ہے، ایک ایسی ٹیوبنگ آتی ہے اور وہ باڈی کے اندر انسرٹ ہو جاتی ہے سب کنٹینیوسلی، وہ وہاں سے کنٹینیوسلی ڈیلیور ہوتا رہتا ہے. ہم نے جس وقت انسولین لگانی ہے ہم بٹن پریس کرتے ہیں، وہ سپیڈ سے جاتی ہے. آپ کو پتا ہے پمپ میں ہم صرف فاسٹ ایکٹنگ اور الٹرا فاسٹ ایکٹنگ انسولین یوز کرتے ہیں، جو کہ دونوں کام کرتی ہے، بولس بھی اور بیزل بھی. ٹھیک ہے. اب جو پیڈریاٹک ہے نا، چھوٹے بچے، ٹھیک ہے، چھوٹے بچوں کو جب ڈائبٹیز، عمر کیا ہوگی؟ آپ دیکھیے اس کو ہم 2 years onward کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. کیونکہ جو نیونیٹل ڈائبٹیز ہے وہ تو ٹوٹلی ایک ڈفرینٹ کہانی ہے، وہ تو انسولین پہ ہے ہی نہیں نا، وہ تو ٹوٹلی ڈفرینٹ کہانی ہے. تو 2 years onwards کے جو بچے ہیں یا 3 year onward کے جو بچے ہیں، ان کا سب سے بڑا پرابلم پیرنٹس کا ایک تو ایموشنل، اتنا ایموشنل ٹراما فیملی کا، پھر بچے کو ہائپو کب ہو رہا ہے، کب بچے کو ہائپر ہو رہا ہے، پیرنٹس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی، دے آر سو کنفیوزڈ. سو یہ جو انسولین پمپ سینسر کے ساتھ لگتا ہے نا، یہ آپ کو ایک گراف دے رہا ہوتا ہے کہ بھئی اب شوگر ایسے جا رہی ہے، بچہ سو رہا ہے. تو سوتے میں ہائپو اٹیکس آر ویری ڈینجرس. ٹھیک ہے. تو میں جتنے بچوں کو جانتی ہوں، مجھے ایک عمر ہی ہو گئی اب تو، مجھے ڈونٹ آسک مائی ایج، لیکن آئی تھنک کہ مجھے 28 years سے ہو گئے ٹائپ 1 بچوں کے ساتھ کام کرتے ہوئے، رائٹ. تو ان بچوں کی، ہر بچے کی اپنی ایک کہانی ہے، پر اس کہانی کا جو ایک کامن فیکٹر ہے وہ یہ کہ ماں باپ نے اپنی راتوں کی نیندیں ختم کی ان بچوں کے لیے. اٹھ کے شوگر چیک کرنی کہ بچے کو ہائپو نہ ہو جائے، اٹھ کے بچے کو ویسے چیک کرنا کہ یہ نیند میں تو نہیں جرکس لے رہا. سو اٹس اے ویری ٹرومیٹک مینٹل ہیلتھ کنڈیشن. سینسر اور پمپ نے اس چیز کو اتنا ریلیف دیا کہ آپ کا الارم ہے سینسر میں، جیسے ہی شوگر نیچے آنے لگتی ہے، اٹس کالڈ پریڈکٹیو الارم. سو ایک تو پریڈکٹیو الارمز جو ہے نا، وہ بڑے کمال کا فیچر ہے پمپ میں، کہ آپ نے ایک سیٹ کیا کہ بھئی 70 پہ جا رہی ہو جب شوگر، تو 80 پہ جا کے پمپ جو ہے آپ کو الارم دینے لگے کہ شوگر نیچے جا رہی ہے، ڈپ ہو رہی ہے، ہائپو ہونے والا ہے، آپ اٹھ کے کچھ سنیکس لے لو یا فیملی ممبرز اٹھ کے لے لیں. تو یہ ایک بہت بڑا پیڈریاٹکس کے لیے سیفٹی فیچر ہے. ایون ہمارے ٹین ایجرز کے لیے بہت بڑا سیفٹی فیچر ہے. یہ الگ بات ہے کہ وہ اتنے یوز ٹو ہو جاتے ہیں کہ الارم بج رہا ہوتا ہے بند کر کے سو جاتے ہیں. I mean, I have beautiful stories of all the kids جو پمپ کے ساتھ پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہوتے ہیں. But pump is a life saver. ٹھیک ہے. لیکن it requires a lot of dedication, a lot of education. ٹھیک ہے. اور پمپ جادو نہیں ہے. ہمارے ہاں لوگ چونکہ خود پیسے دے کے پمپ خریدتے ہیں، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بس یہ اب ان کی اونرشپ میں آ گیا، اس کے ساتھ جو مرضی کرو، ڈاکٹر جو کہہ رہا ہے اس کی سنو نہ سنو. لیکن یہ والی سائیکی ہمارے ملک میں نا، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں پمپ خرید لیا، اب شوگر میں نے ختم کر دی، اب جو کرنا ہے اس پمپ میں کرنا ہے، میں نے کچھ بھی نہیں، ہم نے کچھ نہیں کرنا. ہم نے ڈاکٹر سے بھی بہت کم بات کرنی ہے، ہم نے ٹریننگ بھی نہیں لینی، ہم نے اتنا مہنگا پمپ جو خرید لیا. ارے بھائی پمپ تو خریدنا ایک سٹیپ ہے، اس کے بعد اس کے ڈائنامکس کو سمجھنا، بچے کو ایسے پڑھانا پمپ اور ڈائبٹیز جیسے آپ سکول میں کوئی سبجیکٹ پڑھاتے ہو. اٹ ریکوائرز 6 months to 1 year. اور پھر بچے کی مینٹل ہیلتھ کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا. ہمارے یہاں بچوں کی ڈپریشن کو، انزائٹی کو کوئی نہیں سمجھتا. وہ کہتے ہیں نہیں بچوں میں کہاں ڈپریشن ہوتی ہے، بچوں میں کہاں انزائٹی ہوتی ہے. ڈائبٹیز ٹائپ 1 کے بچوں میں انزائٹی اور ڈپریشن اتنا کامن ہے کہ ہمیں آئیڈینٹیفائی کر لینا چاہیے. لیکن وہ ذرا اس میں بھی پھر وہی بات ہے کہ اٹ ہیز ٹو ہیو اے ہولسٹک اپروچ، کہ پیرنٹس کی مینٹل ہیلتھ، فیملی کی مینٹل ہیلتھ، بچے کی مینٹل ہیلتھ. تو انسولین پمپ کی ٹریننگ جو ہے ان تمام چیزوں کو کیپچر کرتی ہے. اور ہم کافی میں جب پمپ لگاتی ہوں کسی بچے پہ تو میں 4 ورک شاپس کرتی ہوں پمپ لگانے سے پہلے، فیملی کے ساتھ، بچے کے ساتھ، ان کو سارے انز اینڈ آؤٹ سمجھانے، ان کو بتانا کہ اینڈ آف دا ڈے اٹس جسٹ اے مشین جس کو آپ نے چلانا ہے. اگر آپ اپنا لائف سٹائل نہیں چینج کریں گے تو بیچاری مشین کیا کرے گی. So these are the dynamics for the insulin pump. اور 3 دن کے بعد اس کا ریزروائر اور ہم اس کا جو کینولا ہے وہ چینج کرتے ہیں. تو پرکنگ آف انسولین پینز جو 4 سے 5 سے 6 لگتے ہیں، وہ 3 دن کے بعد ایک پرک ہوتا ہے، لیکن لگتا ضرور ہے، ایک پرک ہوتا ہے، اور وہ بھی آہستہ آہستہ بچے کو بالکل فیل نہیں ہوتا. اور سینسر لگتا ہے، اس کا ایک پرک ہوتا ہے. ٹھیک ہے.
सेंसर चलता है 7 दिन, अब जो लेटेस्ट सेंटर पहले चलते थे 12 दिन, अब वो 7 दिन चलते हैं। मैं पंप की बात कर रही हूँ, अभी हम दूसरे सेंसर्स की तरफ नहीं आए। और उसके अलावा ये कि ये 2 प्रिक्स होते हैं और बच्चे की पूरी यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी इन लाइफ आ जाती है। आपको नाप तोल के खाना नहीं है बहुत ज्यादा। इट इज कॉल्ड कार्बोहाइड्रेट गेस्टिमेशन। उसको मिसयूज बहुत किया जाता है स्पेशली हमारे पॉपुलेशन में, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि जितनी अवेयरनेस, जैसे आपका ये प्रोग्राम है, इसी तरह और जो प्रोग्राम्स होते हैं उनमें हम जितनी अवेयरनेस क्रिएट करें कि कार्बोहाइड्रेट काउंटिंग को सीखना, जिम्बाब्वे हैंड जाइव को सीखना, कि हर इंसान का हाथ उसका मेजरिंग टूल है। अल्लाह ताला की शान है, मेरे हाथ की मेजरमेंट मेरे जीआई सिस्टम और डाइट और एब्जॉर्प्शन के साथ है, मेरे हाथ की मेजरमेंट बच्चे के साथ नहीं मैच करेगी। तो ये सारी चीजें सीखनी और सिखाने की जरूरत होती है ताकि एम्पावरमेंट हो। यू सी, डायबिटीज मैनेजमेंट इज ऑल अबाउट एम्पावरमेंट। ये 2000 में मैंने बहुत अच्छे से समझ भी लिया था, सीख भी लिया था। व्हेन आई वाज ऑन माय ट्रेनिंग इन अमेरिका, everything is 99% diabetes care is in the hand of a person with diabetes. 1% हम डॉक्टर्स के पास है, यहाँ पे बिल्कुल उल्टा है। वो कहते हैं सब कुछ डॉक्टर ने करना है, हमने तो बस आना है, नुस्खा लिखवाना है, उसके बाद नुस्खे में क्या लिखा है, डॉक्टर ने क्या बोला है, वो कुछ दिन याद रखना है, फिर भूल जाना है। अच्छा, ये डॉक्टर साहब मेरे क्लिनिकल ट्रायल में मैं देखता हूँ कि जब सैकड़ों मरीजों को हम डेली देख रहे होते हैं, आपका भी चूंकि यही एक्सपीरियंस है और हमारे इस प्रोग्राम की खूबी ये है कि यहाँ पे आने वाला हर एक्सपर्ट जो है वो ग्राउंड रियलिटी के साथ टच है। एग्जैक्टली कि उसको पता होता है कि ग्राउंड पे क्या हो रहा है। तो हमारे पास जब नुस्खा लेके आते हैं लोग, तो हम उससे पूछते हैं दवाई कब से खा रहे हैं, वो कहते हैं बस मैं खा ही जा रहा हूँ। तो जब हम डेट पढ़ते हैं तो वो 2001 की लिखी होती है, तो वो 10-10 साल से वही दवाइयाँ खाई रहे हैं। अब मेरा यहाँ पे सवाल ये है कि जैसे इंसुलिन पंप्स के ऊपर तो हमने बात कर ली, अब इंसुलिन पंप जैसे हमने कहा कि 2 साल के बच्चे से ऑनवर्ड आप कंटिन्यू लगा सकते हैं जी। बेसिकली ये नहीं, पंप लगाते हैं हम 3 साल से ऊपर में। 3 साल से ऊपर में। अब टाइप 1 के ऊपर ये पंप का जो है वो आप लगाते हैं, और टाइप 2 की कैटेगरी में भी इसका यूज होता है? एक और करेक्शन कर दूं, 3 साल नहीं 4 साल। ठीक है। 4 साल के बाद हम सेंसर लगाते हैं। पंप तो हम पहले ही लगा सकते हैं। पीडियाट्रिक पॉपुलेशन में पंप बहुत अर्ली लग सकता है, सेंसर जो है वो जरा लेट लगता है। बड़ों में हमारे पास मेरे पास बहुत केसेस थे, सऊदीया में तो बहुत ज्यादा थे, जो कि दे वर थिन, दे वर लीन, दे वर ओल्ड, सीनियर सिटीजन्स थे, एंड उनकी इंसुलिन पे भी नहीं हो रही थी। दे वांटेड फ्लेक्सिबिलिटी कि भाई हमें फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए। हमने 8 बजे नाश्ता, 10 बजे, 10:30 बजे स्नैक, 1 बजे लंच, 4 बजे स्नैक, 7 बजे डिनर, 10 बजे स्नैक नहीं करना। हमारे लाइफस्टाइल नहीं मैच करी इस ट्रीटमेंट के साथ। तो वहां पे कंसल्टेंट्स जो हैं, आपको पता है सऊदीया में तो जो सऊदी पेशेंट्स होते हैं तो उनको फ्री पंप, फ्री गैजेट, फ्री एवरीथिंग। तो यहाँ पे तो आउट ऑफ द पॉकेट है। तो फिर भी हमारे पास यहाँ पे हैं, बट बेखा में गिनती का 1 या 2 ही कोई केस मेरी नॉलेज में है जो टाइप 2 है। वैसे टाइप 2 पे पंप लगता है, और प्रेग्नेंट फीमेल्स पे जो कि हाई रिस्क होती हैं, पंप इज सच अ मिरेकल कि उनको टाइप 1 है। मैजिकल रोल होगा ना इसको? काइंड ऑफ अ मैजिकल, मोर ऑफ लाइक बहुत उसमें एफर्ट डालनी पड़ती है, लेकिन जैसे कि आपने देखा है कि डॉक्टर साहब के साथ बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू हमारी चल रही है। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। यहीं पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद हम अपनी बात को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन। जैसे कि आपने देखा कि हमारा ये जो आज का प्रोग्राम है, इंसुलिन पंप के ऊपर आपको डिटेल हम बता रहे हैं कि इंसुलिन पंप का रोल आपकी लाइफ में क्या है, और इसी तरह जो सेंसर है यानी आपकी शुगर की मॉनिटरिंग है वो क्यों ज़रूरी है, और उसका आपकी बॉडी में रोल क्या है, और किस तरह वो आपकी लाइफ को आसान बना सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको अपने स्टार्ट में बताया कि हमारे इस प्रोग्राम में, हमारे स्टूडियो में मोस्ट पॉपुलर, मोस्ट फेमस और कंसल्टेंट डायबिटोलॉजिस्ट जो कि हमारे डॉक्टर कम्युनिटी में एक बहुत बड़ा नाम है, और डॉक्टर जो जितनी भी हमारी कम्युनिटीज़ हैं उसमें जैसे मैंने आपको बताया कि जीपी हैं, फैमिली फिजिशियन हैं, या हमारे हाउस ऑफिसर हैं, या हमारे पीजी हैं, या हमारे एसोसिएट्स हैं, इवन के प्रोफेसर भी डिफरेंट स्पेशलिटी के, उन्होंने भी डॉक्टर साहब से बहुत कुछ सीखा है शुगर के हवाले से और लोगों की ज़िंदगियों को आसान बनाया है। हमारे स्टूडियो में यहाँ पे ब्रेक से पहले जैसे हमारी बात हो रही थी, तो स्टूडियो में चूँकि तशरीफ़ रखती हैं
कंसल्टेंट डायबिटोलॉजिस्ट डॉक्टर फौजिया मोइन, जो कि दुनिया में सफ़र करती हैं और डिफरेंट कम्युनिटी को अपनी जितनी भी खिदमात होती हैं उसमें उनको कोशिश करती हैं कि उनकी ज़िंदगियों को आसान बनाया जा सके। तो डॉक्टर साहब, जैसे हमारी बात हो रही थी अभी इंसुलिन पंप की टाइप 2 के हवाले से, जी, अब हम यहीं पे एक सवाल ऐड कर लेते हैं, वो है कि सेंसर। बेसिकली ये जो सेंसर है इसके बारे में ज़रा हमारी ऑडियंस को बताइए कि सेंसर का क्या रोल है। डॉक्टर साहब, बात ये है कि अगेन DCCT ट्रायल, उसमें उन्होंने इंटेंसिव जो ग्रुप था उसकी शुगर्स चेक हो रही हैं, 6 से 8 दफ़ा हो रही हैं और 12 दफ़ा भी हो रही है, लाइक इंटेंसिव उनका था, एंड दे वर फॉलोइंग दैट। तो DCC ट्रायल ने तो ये बात शो कर दी कि इंटेंसिव इंसुलिन थेरेपी, बेसल बोलस थेरेपी, फ्रीक्वेंट SMBG सेल्फ मॉनिटरिंग ऑफ ब्लड ग्लूकोज इज आइडियल फॉर अ टाइप 1 पर्सन। ठीक है। लेकिन जब उसके 10 साल बाद एडिक्ट ट्रायल आया जो कि फॉलो अप था, और उसमें जो इंटेंसिव ग्रुप था जिसने, आपको पता ट्रायल में तो लोग फॉलो करते हैं ना, जब ट्रायल खत्म हो जाता है तो वो आस्ता स्किप हो जाते हैं। तो एनी हाउ एडिक ने ये देखा कि इंटेंसिव ग्रुप वाला जो DCCT का ट्रायल ग्रुप था उसकी अभी भी कॉम्प्लिकेशंस और उसका ग्लाइसेमिक जो बैलेंस है वो दूसरे ग्रुप से अभी भी बहुत बेहतर था। ठीक है। सो दे कॉइंड दिस मेटाबॉलिक मेमोरी। ठीक है। अब हमारे डायबिटीज मैनेजमेंट में ना कुछ टर्म्स हैं जो बहुत अच्छे हैं, जैसे मेटाबॉलिक मेमोरी हो गई, और फिर एक आगे थेराप्यूटिक इनर्शिया, जो हम में बहुत है, और है तो पूरी दुनिया में बहुत, हम में बहुत है। डॉक्टर साहब, अगली दफा वादा, मैं शुगर बहुत अच्छी करके दिखाऊंगी या दिखाऊंगा, और वो फिर 6-8 महीने के लिए गायब, और वो HbA1c वही 8, 9, 10 पे से होती 12 पे पहुंच गई, एंड देन वी से इंसुलिन, और फिर वो हमारे पास है गायब। खैर, अब तो नई नई दवाइयों की वजह से अब आदत भी हो गई, और कुछ जो नए आपकी ड्रग्स आ गई हैं, SGLT2 और DPP4 और बाकी जो आपके GLPs आ गए, उन्होंने इंसुलिन सेंसिटिविटी, इंसुलिन रेजिस्टेंस और इन चीजों को, डायबिसिटी को बड़ा जबरदस्त पकड़ा है। ठीक है। उसकी वजह से इंसुलिन यूजेज थोड़ी पीछे आ रही है। टाइप 2 में तो खत्म ही होती जा रही है, बिकॉज डायबिसिटी इज द मेजर थिंग, ओबेसिटी इज द रेजिस्टेंस इज द मेन थिंग, और हम लोग इंसुलिन लगा के वो रेजिस्टेंस बढ़ाई जाते थे। सो बट जहां जरूरत है वहां जरूरत है। अब इंसुलिन लगाएं, चाहे वो बच्चों में तो 100% है ना, इंसुलिन इज लाइफ, उसके बगैर तो वो जिंदा ही नहीं रह सकते, फ्रैंकली स्पीकिंग, टू बी अ बिट ब्लंट। एनी हाउ, सेंसर क्या है? अब DCCT ट्रायल ने बताया कि ग्लूकोज की HbA1c का ये टारगेट अगर है तो आपकी कॉम्प्लिकेशंस कार्डियोवास्कुलर और बाकी सारी कितनी कम हो जाती हैं। 1% रिडक्शन इन HbA1c causes 60 to 70% reduction in eye complications, 70 to 80 in peripheral neuropathy, so on and so forth. So वो 1% HbA1c को हमने पकड़ लिया कि नहीं भी हमने यही कुछ करना है। आस-पास हमने देखा कि जब ये सेंसर आया जो कि ग्लूकोज वेरिएबिलिटी को देख रहा है, सेंसर हमें बता रहा है कि ऊपर नीचे, क्योंकि जब हम ब्लड शुगर चेक करते हैं ना तो हम 5 मिनट की विंडो खोलते हैं, अंदर झांकते हैं जिसम में हो क्या रहा है, 5 मिनट बाद विंडो बंद, उसके बाद क्या हो रहा है कुछ पता नहीं। और हमें आके मरीज क्या कहता है, 2 दिन पहले चेक की थी, शुगर 120 थी, बेहतरीन थी, मेरी शुगर बहुत अच्छी जा रही है। वो 2 दिन की से लेके जब तक वो हमारे पास आता है उसके अंदर पता नहीं कितनी दफा वो 300 पे गया, कितनी दफा वो नीचे आया, वो वेरिएबिलिटी किसी को नहीं नजर आती। अब हमारे पास इधर मेरे पास एक स्लाइड है जिसमें मैं दिखाती हूँ कि 2 केसेस हैं, दो केसेस हैं, दोनों की HbA1c 7.5 है, लेकिन उनकी ग्लूकोज की जो वेरिएशन सेंसर दिखा रहा है जो कि 300 टाइम्स आपकी शुगर एक दिन में चेक कर रहा है, वर्सेस आप ज्यादा से ज्यादा भी चेक कर लोगे तो 12 दफा 16 दफा, इससे ज्यादा तो नहीं चेक कर सकते। सो वो जो वेरिएबिलिटी दिखाता है उससे हमें पता चलता है कि 2 लोगों की एक ही ट्रीटमेंट है, इंसुलिन थेरेपी है, लाइफस्टाइल भी मिलता जुलता है, दोनों की 7.5 HbA1c है, पर एक का 7.5 है क्योंकि वो बार बार हाइपो में जा रहा है। ठीक है। और जब उसको सेंसर लगा और सेंसर की वो ग्लूकोज वेरिएबिलिटी आई, एक्सकर्जन्स में हमने देखा कि वो तो बहुत हाइपो में रहता है, और जो दूसरा 7.5 है वो कुछ अच्छा ही चल रहा है, यानी कि वो टारगेट रेंज में ज्यादा है, जबकि पहले वाले की टारगेट रेंज कम है, हाइपो बहुत ज्यादा है। सो फिर एक टर्म कॉइन हुई टाइम इन रेंज, कि आप 24 घंटे में देखो कि आप 24 घंटे में आपकी शुगर कहाँ जा रही है, किस तरह से चेंज हो रही है, क्या उतार चढ़ाव आ रहा है,
اس کے حساب سے انسولین ڈوزنگ ایڈجسٹمنٹ آپ کریں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. HbA1c تو گزرے ہوئے 3 مہینے کی ایک ایوریج شوگر ہے. نقصان تو ہو گیا, وقت تو گزر گیا. اب ہم 3 مہینے کی اس کے اوپر ایکشن لیں گے تو وہ ایکشن کتنا کامیاب ہوگا, کتنا کمپلیکیشنز کو روکے گا, وی ڈو ناٹ نو دیٹ, رائٹ. سو جو آپ کی ویریبلٹی, گلوکوز ویریبلٹی آ رہی ہے, آپ کو اپنا گراف نظر آ رہا ہے, آپ کی ایجوکیشن ہو رہی ہے. میں نے آج نان کھایا تھا, گراف نے بتایا کہ نان سے میری شوگر 300 پہ چلی گئی. آج میں نے یعنی کہ ایلمنڈ فلاور کا آٹے کا روٹی کھائی جس میں کہ کوئی بھی اسپائک نہیں آتا, تو میری تو شوگر بہترین ٹائم ان رینج کے اندر چل رہی ہے. تو یہ آپ کی سیلف لرننگ ہونی شروع ہو جاتی ہے کہ بھئی میں آپ کو پتا ڈائبٹیز مینجمنٹ 80% تو ڈائٹ اور ایکسرسائز ہے. ٹھیک ہے. باقی پھر انسولین آتا ہے, گولیاں آتی ہیں اور دوسری چیزیں. تو جب لوگ اپنے لائف سٹائل کو اپنے آنکھوں کے سامنے گراف کی شکل میں دیکھتے ہیں جو کہ سینسر بتاتا ہے, تو بہت سی چیزیں ان کو کلیئر ہو جاتی ہیں اور وہ خود ہی اپنی لائف, کیونکہ ہم ساتھ ساتھ تو نہیں چل رہے نا. آپ ان سے کتنی دفعہ کہو گے کہ اپنے کھانے کی پلیٹ کی پکچر بھیجو, اپنی انسولین کی ڈوز کیا گیس کی ہے, جو ہم ٹائپ 1 میں کرتے ہیں کہ بھئی آپ اپنی گیسٹیمیشن ڈوز بھیجو اور اپنی پلیٹ بھیجو, لیٹ اس سی ویژولی کیا ہو رہا ہے. تو سینسر آپ کو گائیڈ کرتا ہے, آگمنٹ کرتا ہے. سینسر آگمنٹڈ پمپ اسی لیے کلوز لوپ پمپ, جس میں کہ آپ کا جو سینسر ہے وہ باڈی کے اندر امپلانٹ ہو جاتا ہے. اب کلوز لوپ کی یہ فرسٹ سٹیپ ہے. دوسرا سٹیپ ہوا کہ انسولین بھی باڈی کے اندر چلی جائے اور وہ اندر ہی آپس میں بات چیت کریں اور انسولین ڈیلیوری ہو. دا پرسن ہیز ٹو ڈو نتھنگ ایکسپٹ ٹو فالو اے لائف اسٹائل, رائٹ. تو یہ ہے سینسر کی ایک کوالٹی. اور سینسر پاکستان میں یہ 2012 میں واپس آئی. اس وقت چونکہ میں سعودیہ سے سینسرز پہ بہت کام کر کے آ رہی تھی, تو جو ہمارے پیپل ود ڈائبٹیز تھے, جو افورڈ کر سکتے تھے, جو باہر سے لا رہے تھے, اس وقت ہمارے پاس ایبٹ کا بھی آ گیا, ڈیکس کام بھی آ گیا. اور چونکہ الحمدللہ آئی ہیڈ اے وائڈ رینج آف ایکسپیرینس, تو وہ سب چلاتے رہے ہم. اور ہم کوشش کرتے رہے کہ بھی سینسرز پاکستان میں آئیں اور اکنامیکل پرائس میں آئیں. الحمدللہ آ گئے. پھر ان کی اویئرنیس کریٹ کی, بہت اویئرنیس کریٹ کی کمیونٹی میں. ہم لوگوں نے اپنے ڈائبٹیز ویلنس سینٹر کے پلیٹ فارم سے, اور اب جو ہے الحمدللہ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ سینسر کیا ہے, اس کو کیسے یوز کرنا. یہ الگ بات ہے کہ دنیا میں 3 آ گیا, ہم ابھی تک 1 پہ چل رہے ہیں, بٹ کچھ تو ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہاں پہ آپ کی ایکسپرٹی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک سوال میں اور ایڈ کرتا ہوں کہ جب بھی ہم نے سینسر کا یوز کرنا ہے یا ہم اس کو انسولین پمپ کا یوز کرتے ہیں, تو اس سے پہلے ہمیں کون سی بلڈ جو انویسٹیگیشن ہوتی ہے وہ ریکوائر ہوتی ہے؟ دیکھیے یہ تو ایک پورا میٹابولک آپ کا نا پروفائل ہوتا ہے, کیونکہ ڈائبٹیز مینجمنٹ ہے. اب آپ چاہے اسے انسولین پمپس کے پینس کے ساتھ کر لیں, سرنج کے ساتھ کر لیں. میں یہاں پہ یہ نہیں کہہ رہی کہ انسولین پمپ ہی صرف علاج ہے. انسولین پمپ از ون ایک بہترین آپشن ہے جس سے کہ بہت سی آپ کی مینٹل ہیلتھ ایشوز ٹھیک ہو جاتے ہیں. بچوں کا ہائپوگلائسیمیا, ہائپوگلائسیمک ان اویئرنیس, کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ کی شوگر لو ہو رہی ہے اور آپ چلتے چلتے گر گئے. یا بچے جو ہے یا ینگ ایج کے جو لوگ ہیں وہ رات کو سوتے سوتے بستر پہ ان کو کنولجنز ہونی شروع ہو گئی, فٹس پڑنے شروع ہو گئے, اور گھر والوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ یہ ہو کیا رہا ہے. وہ جب تک سمجھ آتی ہے ڈیمیج کافی ہو چکا ہوتا ہے. تو یہ بھی ایک اویئرنیس کریٹ کرنی ہوتی ہے. تو پمپ ان چیزوں کو بہت زیادہ کم کر دیتا ہے, اگر ختم نہیں کرتا تو بہت کم کر دیتا ہے. پینس کے ساتھ بھی ہم بہت اویئرنیس کے ساتھ چل سکتے ہیں. اگر ہم پین یوز کر رہے ہیں اور ہم سینسر لگا لیں, ٹھیک ہے, تو سینسر ہمیں بہت ہیلپ کرتا ہے. اگر نہیں, ہر ایک افورڈیبلٹی نہیں ہے, جی اس کو پتہ چلے گا وہ اس کو ایگزیکٹلی. تو لیکن تیسری آپشن کیا ہے کہ نہ سینسر ہے نہ پمپ ہے, آپ پھر بھی بہترین زندگی گزار سکتے ہو. اپنی پراپر ایجوکیشن, اپنے ڈاکٹر کے ساتھ پراپرلی ان ٹچ رہ کے آپ انسولین سرنج اور گلوکومیٹر سے بھی اپنے آپ کو لے کے چل سکتے ہیں. تھوڑا مشکل ہے, ٹھیک ہے. تو ہمارے پاس گیجٹ سب ہیں, ٹھیک ہے, ایجوکیشن اویئرنیس دینی. اب جو آپ نے ٹیسٹ پوچھے ہیں اس میں ہمارا جو اگین ٹائپ 1 لوگوں کا جو ہم کرتے ہیں وہ یہی ہوتا ہے کہ HbA1c کرنی ہے, ٹھیک ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا تھائرائڈ پروفائل, پھر ان کی سیلیک اسکریننگ. اب یہ ہر دفعہ نہیں ہوتی, جو نیولی ڈائگنوز ٹائپ 1 ہمارے پاس آتا ہے 6 منتھ کے بعد آپ اس کو ریپیٹ کروا لیں. HbA1c 3 months, 3 to 4 months. اگر وہ ہائپو یا ہائپر تھائرائڈ ہیں تو ان کے اینڈوکرینالوجسٹ جو ہیں whatever they feel good, 4 to 8 weeks, ڈوز ایڈجسٹمنٹ اینڈ آل دیٹ.
تو یہ جو بیسک ہوتا ہے. اور پھر جب آپ کی ڈائبٹیز 5 ایئرز ابو ہو جائے, ٹائپ 1 کی میں بات کر رہی ہوں, دین فنڈوسکوپی. پھر آپ کڈنی کو بھی نظر میں رکھتے ہیں, UACR ٹیسٹ کرواتے ہیں. سو وی کیپ این آئی. دیکھیں, پریکاشن اینڈ پریونشن یہ 2 چیزیں ہیں جو ڈائبٹیز میں بہت ضروری ہیں. اور اتنا ایجوکیٹ کر دیں اپنے پیپل ود ڈائبٹیز کو کہ وہ اپنا خیال خود رکھنے لگیں. ہم ڈاکٹرز کے بس کی بات نہیں ہے ٹو لک آفٹر سچ اے ہیوج کمیونٹی آف پیپل ود ڈائبٹیز, جب تک کہ وہ پیپل ود ڈائبٹیز خود سے اویئر نہیں ہوتے. جی ڈاکٹر صاحب, یہاں پہ ایک سوال یہ سوشل میڈیا پہ پوچھا جاتا تھا, وہ یہ تھا کہ جو مزدور ہے, ایک بندہ کھیتی باڑی کرتا ہے, اس کو شوگر ہو گئی, مزدور ہے, ڈرائیور ہے, تو وہ سینسر لگا کے اپنی ایکٹیویٹی کنٹینیو کر سکتا ہے؟ بالکل کر سکتا ہے. پائلٹس لگا کے جہاز چلا رہے ہیں, ان کو کوئی ایشو نہیں ہے؟ نہیں, کوئی ایشو نہیں ہے. اگین بات آ جاتی ہے افورڈیبلٹی کی. ٹھیک ہے. اسی طرح اگر انسولین پمپ پہ کوئی بندہ ہے تو وہ بھی پمپ کا یوز کرتے ہوئے اپنی نارمل ایکٹیویٹی ساری کر سکتا ہے؟ بالکل کر سکتا ہے. فزیکل ایکسرسائز یہ وہ سارا بہترین کر سکتا ہے. فزیکل ایکٹیویٹی, جم. دیکھیے اس وقت امریکہ میں ٹیم نوو نارڈسک کے نام سے ہے, سائیکلسٹ ہے. پہلے 4 لڑکے تھے, میں ان کو کب سے 20-22 سال ہو گئے ڈفرینٹ کانفرنسز میں مل رہی ہوں. دے ور اسٹرگلنگ. وہ اپنی لائف سٹوری بتاتے ہیں کہ ہمیں ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہے, ہم پینز لگاتے ہیں لیکن ہم سائیکلنگ کرتے ہیں, ہم بڑی دفعہ ہارے ہیں لیکن ہم نے کراس امریکہ سائیکلنگ کرنی ہے. وہ ان کا ایم تھا. آہستہ آہستہ کرتے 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 ان کو اسپانسرشپ ملی, ان کو پمپس ملے, اور اب وہ ہمیں 200+ کی ٹیم ہے. آپ ٹیم نوو نارڈسک لکھیں گوگل میں اور آپ دیکھیں, دل دیکھ کے خوش ہوتا ہے ان بچوں کو. کیا ان کا یونیفارم انہوں نے پہنے ہوئے, ہیلمٹس پہنی ہوئی ہے, اور وہ کراس کنٹری بائی سائیکلنگ کرتے ہیں. سائیکل چلانا کتنا مشکل کام ہے, سینسر اور پمپ کے ساتھ. سینسر اور پمپ کے ساتھ. اینڈ دے ہیو دیئر گلوکو, یہ جو الیکٹرولائٹ واٹر ہوتا ہے وہ ساتھ ہوتا ہے. پیچھے وینس چل رہی ہوتی ہیں جس میں ان کا سارا ٹریٹمنٹ چل رہا ہوتا ہے. الگوریدمز ان کے مانیٹر ہو رہے تھے. اب تو وہ کہاں سے 22 سال میں کہاں پہنچ گئے. اینڈ دے آر ڈوئنگ ایوری تھنگ. ہمارے اپنے ملک میں دیکھ لیں, وسیم اکرم دا کرکٹر, ہمارے جتنے بھی یہ ٹی وی سٹارز ہیں جو کہ ٹائپ 1 ہیں, یہ کتنا اچھا اپنے آپ کو لے کے چل رہے ہیں. سو دے آر دی سمبلس. وسیم اکرم تو چونکہ اسپورٹس میں تھے تو ہی از دی, میں کہتی ہوں, بیسٹ. انہوں نے اپنی فزیکل ایکٹیویٹی کو کنٹینیو رکھا, اور دیکھیں کتنا زبردست انہوں نے دنیا میں اپنا ایک نام بنایا. تو میں اپنے بچوں کو جو کہتی ہوں نا, مائی کڈز ود ڈائبٹیز, تو میں ان کو ایک ہی بات کہتی ہوں. میں نے کہا جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو ڈائبٹیز دی ہے نا, تو یو ہیو بیکم ویری اسپیشل. کیونکہ جو لوگ اپنی ڈائبٹیز کو نارملائز رکھ کے چلنا سیکھ لیتے ہیں, جو اپنی ڈائبٹیز کے اوپر حاوی ہو جاتے ہیں, جو ڈینائل میں نہیں جاتے, جو یہ کہتے ہیں کہ بس چھوڑ دو, ہوتا ہے جو ہوتا ہے دیکھی جائے گی, یا جو اپنی فیملی کے لیے ایک بات بات پہ ایشو نہیں کریٹ کرتے, بیکاز موڈ اریٹیبلٹی گوز ہینڈ ان ہینڈ. تو جو لوگ اپنے اوپر ہر چیز میں کمانڈ حاصل کر لیتے ہیں, وہ دنیا کا کوئی سا بھی کام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب, اس میں جیسے ہم نے دیکھا ریٹنوپیتھی ہے, ڈائبیٹک نیوروپیتھی ہے, آپ کی ویکنس ہے, آپ کی GIT جو آپ کے اس پہ گٹ کے اوپر افیکٹس ہوتے ہیں میڈیکل کے, تو آپ یہ سمجھتی ہیں کہ انسولین پمپس اور یہ جو سینسر لگانے سے اس کی جو آپ کے نقصانات ہوتے ہیں ان کو کم کیا جا سکتا ہے؟ آف کورس جی. اگین آئی ول گو بیک ٹو DCCT trial. 1% reduction in HbA1c can lower 70 to 80% complications. تو ایڈکٹ ٹرائل نے بھی یہی کہا, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارا UKPDS جو تھا اس نے بھی یہی کہا, وہ تھا تو ٹائپ 2 میں, پر کہا تو اس نے بھی یہی. تو یس, آپ کا انسولین پمپ, آپ کے سینسرز کا استعمال آپ کو اویئر کرتا ہے. اویئرنیس از دی ٹریٹمنٹ ایکچولی. اویئرنیس, امپاورمنٹ, صحیح نالج. یہ نہیں کہ جی لکڑی کا گلاس میں پانی پیو ڈائبٹیز ٹھیک ہوتی ہے. اب ایک تو ٹک ٹاک اور سوشل میڈیا پہ ایسی ایسی چیزیں آتی ہیں, اتنی غلط انفارمیشن ہے. میں یہی ریکویسٹ کروں گی سب سے کہ پلیز اپنے ڈاکٹرز کے ساتھ ڈسکس کریں. جو بھی انفارمیشن آپ کو سوشل میڈیا پہ مل رہی ہے اسے اپنے ڈاکٹر سے ڈسکس کریں. یہ آپ کی زندگی ہے, آپ اس کے ساتھ کھیل نہیں سکتے. لوگ کھیلتے ہیں زندگیوں کے ساتھ, ہم خود اپنی زندگی کے ساتھ نہیں کھیل سکتے. پلیز ان میں مت پڑا کریں, کیونکہ جب ایک دفعہ ٹائپ 1 کے جسم میں انسولین بننی ختم ہو گئی, آٹو امیون پروسیس سے, وائرس سے, جس نے اپنی باڈی کے اندر کے جو ڈیفنس سسٹم ہے جس نے کھا لیا اس حصے کو,
تو انسولین ختم ہوگی. خدا کا شکر تو ہمیں یہ ادا کرنا چاہیے کہ 1930 میں انسولین ایجاد ہو گئی, اور ایجاد ہونے کے بعد اس نے زندگی میں دنیا میں بچوں کو ایک نئی زندگی دی. مطلب بچے ایڑیاں رگڑ رگڑ کے ختم ہو جاتے تھے, ایسے تھا, کوئی اس کا علاج نہیں, کوئی علاج نہیں تھا. تو اب 1930 کے بعد جو اتنا بڑا ریولوشن آیا, 100 ایئرز آف انسولین ہو گئے, اور ہم پھر بھی وہیں کے وہیں کھڑے ہیں کہ انسولین نہیں لگانی چاہے دنیا کی کچھ بھی بیماری ہمیں ہو جائے. ڈیفرنٹ قسم کی پھکیاں لیتے ہیں اور ڈیفرنٹ قسم کی کڑوی پلیز چیزیں. ان چیزوں سے بہت دور ہو جائیں, کیونکہ ڈائبٹیز ایکچولی ایک سیلنگ پوائنٹ بن گیا. I don't know whether I should say it or not, but this is the truth, کہ آپ ہر چیز کو ڈائبٹیز سے ریلیٹ کر کے آپ اس کو سیل آؤٹ کرتے ہو مارکیٹ میں. اور چونکہ یہ آپ کی کرونک ڈیزیز ہے, میں اکثر لڑکوں سے تو یہ کہتی ہوں, میں کہ یہ تمہاری پہلی بیوی ہے, اس نے پیچھا نہیں چھوڑنا ہے. This is whether you like it or you don't like it, you have to stay with this, اور ڈائبٹیز is going to stay with you. کمپرومائز کرو, ڈینائل سے نکلو, اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرو. اتار چڑھاؤ آتے رہیں گے, اتار چڑھاؤ تو آئیں گے. آئی مین ہر انسان کی زندگی میں اتار چڑھاؤ آتا ہے. جو بظاہر دیکھنے میں آج کل ہیلدی لگتے ہیں وہ ایکچولی ہیلدی تو نہیں ہے. جی ڈاکٹر صاحبہ, تھینک یو سو مچ کہ آپ نے ہمیں اپنا قیمتی ٹائم دیا, اور 1 منٹ ہمارے پاس ہے. اوکے, اس میں اگر آپ پبلک کو کوئی میسج دینا چاہیں, اور پبلک آپ کے ساتھ کانٹیکٹ کیسے کریں؟ میرے ساتھ کانٹیکٹ کرنے کے لیے ڈائبٹیز ویلنس سینٹر پاکستان کا فیس بک پیج موجود ہے, ڈائبٹیز ویلنس سینٹر کینیڈا کا فیس بک موجود ہے, ہمارا ڈائبٹیز ویلنس سینٹر کا یوٹیوب چینل موجود ہے. آپ لنکڈ ان پہ آ جائیں, اف یو وانٹ ٹو اپنے سوال لکھ کے بھیجیں, انشاءاللہ وی ول ٹرائی کہ میسنجر پہ آ جائیں, وی ول ٹرائی کہ ہم آپ کے سوالات کے جواب دیں. ہماری کوشش ہے ایجوکیشن اینڈ اویئرنیس پھیلانے کی. ہر گھر میں ڈائبٹیز ہے, ہر گھر میں یہ مسئلے مسائل چل رہے ہیں. تو اگر ہم مل کے اپنے آپ کو اتنا تعلیم یافتہ کر لیں اپنی بیماری کو لے کے, کہ وہ بیماری ہی نہ رہے بلکہ وہ آپ کے ساتھ ایک لائف سٹائل کی چینج کی طرح چلے. ڈائبٹیز کو لے کے اپنے ڈاکٹر, اپنے معالج کے مشورے کے بغیر نہ تو خود سے دوائی کھائیں, نہ خود سے انسولین کی ڈوز چینج کریں. اور پلیز, چاہے وہ پمپ ہو, چاہے وہ پین ہو, چاہے وہ سرنج ہو, انسولین کی روٹیشن کریں لگاتے ہوئے. ایک ہی جگہ پہ بار بار انسولین لگانے سے چربی اتنی جمع ہو جاتی ہے, وہاں پہ ہائپرٹروفی ہوتی ہے کہ انسولین کا ایفیکٹ ختم ہو جاتا ہے, اور پھر کبھی بالکل لو ہوتی ہے شوگر اور کبھی 400 پہ جاری ہوتی ہے. برٹل ڈائبٹیز ہو جاتا ہے, رولر کوسٹر بن جاتا ہے. تو مہربانی کر کے اپنے انجیکشن لگانے کی جگہ کو بڑے ریگولرلی تبدیل کرتے رہیں, اور اگر آپ کو کہیں پہ بھی کوئی پرابلم ہے اپنے معالج کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہیے. وہ آپ کے بہترین دوست ہیں, آپ کو صحیح گائیڈ کریں گے. یہ سوشل میڈیا وغیرہ پہ جو کچھ ہے بہت اچھی باتیں بھی ہیں, لیکن بہت خطرناک باتیں بھی ہیں. تو مہربانی کر کے ایجوکیٹ کریں اپنے آپ کو ود پراپر نالج. جی تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور بڑی قیمتی راہ لوگوں تک آپ نے شیئر کی. ناظرین, جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر صاحبہ نے انسولین پمپ اور سینسر جو ہے ان کا استعمال کیسے کرنا ہے, اور یہ آپ کی زندگیوں کو کیسے آسان بناتے ہیں, اور آج کے جدید دور کے اندر ان کا کیا رول ہے, ان سارے موضوعات پر بات کی. پھر ڈاکٹر صاحبہ نے آپ کو ایک پوائنٹ بھی دیا کہ سوشل میڈیا پہ جتنی بھی انفارمیشن پھیلائی جاتی ہے تو آپ پہلے یہ دیکھا کریں کہ سوشل میڈیا پہ جو آپ کو انفارمیشن ڈیفرنٹ چینلز پہ دی جا رہی ہے, جو بندہ دے رہا ہے اس کی ایجوکیشن کیا ہے, اس کی اویلیبلٹی کیا ہے, وہ کہاں پہ ہے, اس کا نالج کیا ہے, اور اس کا ایکسپیرینس کیا ہے. تو یہ سننے کے بعد بھی وہ ایک جنرل نالج ہوتا ہے, اور اس کو لینے کے بعد بھی آپ کا جو کنسلٹنٹ ہوتا ہے آپ نے اس کے ساتھ جا کے اپنی بیماری کو کنسلٹ کرنا ہوتا ہے تاکہ آپ کی زندگیاں آسان ہوں. ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اپنے نیکسٹ پروگرام میں نئے گیسٹ کے ساتھ, نئے سوال و جواب کے ساتھ, نئے موضوعات کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.